अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज हमवतनों, कैसे हैं सब लोग। एक दफा फिर हम सब आपको वेलकम कहते हैं हमारे और आपके शो में, जिसका नाम है हमारा सवाल कौम का जवाब। तो पिछले हफ्ते हम बातचीत कर रहे थे अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ एहसास प्रोग्राम के बारे में, और फिर वो वीडियो लीक्स और ऑडियो लीक्स आ गई और पता चला कि मरियम बीबी ने ये कुछ इस तरह की बातें की थी कि खान साहब के पास है और क्या सिवाय एहसास कार्ड के, और वो एहसास कार्ड ही खत्म कर दिया जाए। तो ये तो इनकी हालत है। तो ऐसा करते हैं कि एक दफा फिर हम ये देखते हैं कि एहसास प्रोग्राम था क्या और खान साहब ने क्या क्या इक़दामात लिए इस कौम की और अपने लोगों की मदद करने के लिए। तो आए एक दफा फिर कुछ स्लाइड्स देखते हैं और फिर एक दफा फिर अपने गेस्ट से बातचीत करते हैं। आपकी स्लाइड नजर आ रही होगी अपनी स्क्रीन के ऊपर। ये एक स्लाइड है एहसास प्रोग्राम की, जिसमें लंगर खाना है, पनाहगाह है, कोई भूखा ना सोए है। उनके कुछ और प्रोग्राम्स में एहसास नशोनुमा प्रोग्राम है, एहसास आमदन प्रोग्राम है, एहसास सस्ता राशन प्रोग्राम है। उसके अलावा जो सबसे बड़ा एक बहुत बड़ी चीज जो हमने शायद किसी वेस्टर्न कंट्री में भी मुश्किल से हमें देखने को मिलती है, वो है सेहत कार्ड, जो खान साहब ने इनिशिएट किया। और सेहत कार्ड के साथ साथ कुछ, अगर आप ये देखें कितने हॉस्पिटल्स की रेनोवेशन हुई और कितने बेड ऐड किए गए। ये वाले हॉस्पिटल्स इनॉग्रेशन हुई उनकी, ये ग्राउंड ब्रेकिंग हुई, अभी ये बन रहे हैं, ये इन प्रोसेस है। समर आपकी बैक टू यू प्लीज। बिल्कुल, मैं बस यही कहूंगी कि ये तो हम डेवलप्ड कंट्रीज में भी इस तरह का यूनिवर्सल हेल्थ केयर नहीं होता जो हमको ये एहसास प्रोग्राम से मिला है। क्यों मुसद, क्या ऐड करेंगे आप इस पर? बिल्कुल, actually Momna stole my comment. I was going to compare it to COVID and flood together, so I'm going to ask Momna the next question. ये सारे programs एहसास प्रोग्राम के बैनर के अंदर जो है वो इंट्रोड्यूस कराए गए. Obviously the money comes from taxpayers. Why should taxpayers pay for these kind of programs? What is the reason behind it कि taxpayers का पैसा इन कामों के लिए यूज किया जाए? मतलब टैक्स का मकसद, टैक्स का क्या होता है? गवर्नमेंट का टैक्स हम क्यों देते हैं? अब यहाँ पे आप देखें अमेरिका में कि जितना इनकम ब्रैकेट हाई है उतना आपका टैक्स ब्रैकेट हाई होता है। आप वेलफेयर स्टेट्स में देखें, वो उनका टैक्स ब्रैकेट्स बहुत हाई है, लेकिन उनका सब कुछ मुफ्त है। उनका हेल्थ, एजुकेशन, उनकी क्वालिटी लाइफ इंडेक्स देखें आप वेलफेयर स्टेट्स का। तो टैक्स, गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? लोगों से, लोगों के ऊपर लगाने के लिए। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली 70 साल से जो ये चोरों की हुकूमतें बारियां उन्होंने लगाई हुई थी, अब आप देखें उनको टैक्स नहीं मिलता था, क्योंकि उनका अब आप एक चोर को पैसे तो नहीं देंगे ना कि भाई जाके मुझे ग्रोसरी ला के दे दो, ये तो नहीं करेंगे ना। तो अब हम इनको तो टैक्स कौन देगा कि जी ये और स्विस अकाउंट्स कर लें और अपने और लंदन फ्लैट्स बना लें और लुई विटॉन के और जूते खरीद लें? ऐसा नहीं होता है। तो लुई विटॉन के पता नहीं जूते भी मिलते हैं कि नहीं मिलते, मुझे तो पता है बैग्स खरीद लें। अच्छा चलो बैग्स आए। अच्छा खैर, आज तो टोनी बर्च का बैग था। अच्छा चलो जो भी है भाई। दिस इज किसी ने $600 प्राइस लगाई, किसी ने 1000 लगाई। मैंने कहा 600,000 तो कुछ भी नहीं है। आप 200,000 300,000 की बात करें आप, ये तो कुछ भी नहीं इनके लिए। अच्छा खैर, वो बिसाइड्स द पॉइंट। तो अभी आपने, जैसे अली भाई ने बड़ी अच्छी बात की थी कि खान साहब के टाइम में रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन हुई थी, लोग देना चाहते हैं, तो वो पैसे किधर लगेंगे? लोगों के ऊपर ही लगेंगे ना। वो इनकी ये 70-72 जो वजीर उन्होंने इस वक्त बना लिए हैं, ठीक है, और ये पूरा अंतराज जा रहा है, कभी कनाडा, कभी अमेरिका, कभी लंदन। पहले टैक्स के पैसे इन पे लगते थे। खान साहब ने वो टैक्स के पैसे अपनी अवाम पे लगाए हैं। टैक्स का मकसद ही, उसकी जो रूह है, स्पिरिट है, वो ये है कि वो स्टेट के ऊपर, लोगों के ऊपर लगे। तो ये तो बिल्कुल इसका बहुत ही जायज और बहुत ही अच्छा इसका यूज था ना। और अल्लाह करे इंशाल्लाह कि खान साहब अब जब दोबारा आएंगे तो इससे भी बेहतर जो है प्रोग्राम्स होंगे और लोग और ओवरसीज रेमिटेंसेस भेजेंगे और टैक्स और मजीद कलेक्ट होगा। ट्रस्ट लेवल है इंशाल्लाह। Yeah, and Ali, I'd like to add कि हमारी कौम doesn't have a problem with paying taxes. You know, we are very generous by nature. The only problem that the citizens have with paying taxes is because they know with the Tor Hukumat, it's not going to the people. Yeah, it's a trust issue, right? It's a trust deficit. Rightfully so, what they have done in the last 30-40 years, who would trust them? Nobody would trust them. देखिए, बजट से ही पता चल जाता है कि किसी के इंटेंशंस क्या है। खान साहब के जिस तरह के बजट थे, उसमें कैबिनेट्स के बजट्स को कट किया गया था।
جو 200 گاڑیاں تھی جو ایک لگژری کارز ہیں ان کو سولڈ کیا گیا تھا. جو ان کے ان کے آفیسز ہوتے ہیں ان کو ڈکریز کیا گیا تھا. خان صاحب نے بنی کا الگ اپنا آفس بنا لیا تھا, ان لوگوں نے اپنے آفیسز بڑھا لی ہیں, ہر دوسرے گھر کو انہوں نے آفس بنا لیا. تو یہیں سے انٹینشنز پتہ چل جاتی ہیں کہ بجٹ سے ہی پتہ چل جاتی ہے کہ اس گورنمنٹ کی انٹینشنز کیا ہیں. ان کی انٹینشنز اپنی پاکٹس اور اپنی لگژریز ہیں, ان کی انٹینشنز عام لوگ, ہم پاکستانی لوگ نہیں ہیں. بہرحال اب تو سب لوگ جان چکے ہیں, تھینکس ٹو خان صاحب, انہوں نے سب کو پڑھا دیا ہے, ہم بھی پڑھ چکے ہیں, پاکستانیوں کو بھی پڑھا دیا. تو میں اپنا نیکسٹ کوشچن کرنا چاہوں گا مومنا آپ سے. ایک ٹپیکل پاکستانی پولیٹیشین, آپ کو پتہ ہی ہے کیسے ہوتے ہیں ٹپیکل پاکستانی پولیٹیشین, اور خان صاحب, ڈفرنس تو بہت ہے, لیکن اگر آپ ایک آسان لفظوں میں مجھے تھوڑا سا بتا دیں کیا ڈفرنس ہے. یہ تو آپ نے مذاق کر دیا پولیٹیشین رائٹ, بٹ ہی از اے لیڈر. دیکھیں یاد رکھیں, there is a difference between a mere politician and a leader. لیڈر صدیوں میں آتا ہے, کوئی ایک دو ہی لیڈر آئے ہیں پاکستان میں, دونوں کا ہمیں پتہ ہے, ایک قائد اعظم تھے, ایک یہ دیکھیں جی, یہ پولیٹیشین جو ہے نا, یہ ہماری تو بدقسمتی رہی ہے, اور یہ ساری ڈیولپنگ کنٹریز کی بدقسمتی رہی ہے کہ یہ پہلے ووٹ پہ خود ہی ٹھپے لگا کر آتے ہیں اور پھر آ کے یہ نوٹ چھاپتے ہیں. تو چھاپنے میں ہی ان کی زندگی گزر جاتی ہے. عوام کا یا ہم تو ان کے لیے مطلب خام خواہ ہی ہے نا, ملک بھی ان کا ہے, قانون بھی ان کا ہے, سارا کچھ ہی ان کا ہے, ہم تو ایویں بس کیڑے مکوڑے بھی نہیں ہیں. تو آپ ان کی یہ صرف کام کرتے ہیں جو ڈیولپمنٹ کے کام کرتے ہیں نا, آپ اٹھا کے دیکھ لیں جس میں آرگنائزڈ کرپشن ہوتی ہے, جس میں یہ پیسے بنا سکتے ہیں, بس آج تک پاکستان میں وہی کام ہوئے ہیں. اور اس کے بعد ان کی کانسٹیٹوئنسیز بھی جا کے دیکھیں, نسل در نسل, باپ سے بیٹے, بیٹے سے بیٹے, ان کی سیٹیں ہیں. ایک آنے کا ایک ہسپتال نہیں ہے ان کے پاس, ایک سکول نہیں ہے, غربت, بلو پاورٹی لائن لوگ رہ رہے ہیں. صرف کیا ہوئے گا کہ سڑکیں بنی ہوئیں گی. سڑکیں کیوں بنی ہوئیں گی؟ کیونکہ الیکشن سے پہلے ان کی پراڈوز اور لینڈ کروزرز جاتی ہیں ادھر, انہوں نے ووٹ مانگنا ہوتا ہے. تو پولیٹیشین کی آپ کیا بات کر رہے ہیں, یہ احساس پروگرام, یہ چیزیں, وہ جو آپ والی بات تھی, یہ تو احساس ہوتا ہے, اور یہ احساس اور یہ توفیق اللہ کی طرف سے آتی ہے. پیسہ اور یہ ساری چیزیں بے تحاشا ان کے پاس, حلال ہے یا حرام ہے اس میں نہیں جاتی, وہ اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن بے تحاشا ہے. لیکن اللہ نے یہ توفیق نہیں دی, اور پاور ہے بے تحاشا, اور نسل در نسل ہے, لیکن اللہ نے اتنی توفیق نہیں دی کہ اللہ کی مخلوق کے لیے کوئی اچھا کام کر لیں. تو یہ جو عمران خان کا کوئی بہت بڑا کمال نہیں ہے, یہ اللہ کا فضل ہے عمران خان کے اوپر, کہ ان کو اللہ نے ہر چیز سے نوازا ہے, اور ساتھ ان کے دل میں یہ احساس ہے کہ یار مجھے اللہ نے اگر اتنی چیزیں دی ہیں تو میں اللہ کی مخلوق کی کیوں نہ مدد کروں. سو یہ احساس ہے, اور یہی فرق ہے بٹوین اے میئر پولیٹیشین اینڈ اے لیڈر. خان صاحب کا جو احساس کا لیول ہے, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ انسان اپنی جو رسپانسبلٹی کا سرکل کو جتنا بڑھاتا جاتا ہے وہ اتنا بڑا انسان بن جاتا ہے. اگر میں صرف اپنے بچوں کی, اپنی بیوی کا خیال رکھ رہا ہوں تو میں ٹھیک ہوں, میں اچھا انسان ہوں, میں کیونکہ اپنے بچوں کی بیوی کا خیال رکھ رہا ہوں, اپنے بہن بھائیوں کی, اپنی ماں کا, اپنے نیبرز کا خیال رکھ رہا ہوں, اس کے بعد اپنی کمیونٹی کا خیال رکھ رہا ہوں, اس کے بعد اپنے ملک کا خیال رکھ رہا ہوں, اس کے بعد پوری مسلم امہ کا خیال رکھ رہا ہوں, پوری دنیا کا خیال رکھ رہا ہوں. میں سونامی کی بات کر رہا ہوں, گلوبلائزیشن کی بات کر رہا ہوں. خان صاحب از اے بگ مین, لیکن اگر آپ اس سرکل آف رسپانسبلٹی کو دیکھیں تو انہوں نے کتنا بڑا کر لیا اپنا سرکل آف رسپانسبلٹی, اور وہ سارا احساس کی بیس کے اوپر. میں آگے چلوں گا اس کو لے کر, اور میں سمن آپ کی طرف پھر جاؤں گا, تو پلیز گو ہیڈ, اوور ٹو یو. اور میں دوبارہ اسی بات پہ آؤں گی جو آپ لوگوں نے کی, کہ اباؤٹ ہیونگ دیٹ کمپیشن, ایک احساس ہونا کسی کی غربت کا, کسی کی مجبوریوں کا. اور اس وقت جو انفلیشن کی حالت ہے, 47% آئی بلیو ہے اس وقت, 47 ایئر کا ریکارڈ انفلیشن ہے اس وقت. رائٹ. اس میں آپ یہ سوچیں کہ لوگ اپنے بچوں کو کھانا جو کھلانا چاہتے ہیں, ایک بازار سے بیسک راشن لینے کے لیے, تو خان صاحب کے پروگرامز میں ایک تھا سستا راشن, وہ بھی اس کا ایک حصہ تھا. مونس, کیا خیال ہے آپ کا, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, جیسے تمام باقی پارٹیسپینٹس ابھی بتا رہے تھے, احساس کا ہم ٹرم یوز کر رہے ہیں, احساس, کمپیشن, ایمپتھی ایک اور آپ اس میں ایڈ کر لیں کہ اچھے لیڈر کا ایمپیتھیٹک ہونا بہت ضروری ہے. ایمپیتھیٹک کیا ہے کہ بیسکلی آپ کو وہی اگین ٹرم ہے, احساس ہونا چاہیے کہ جو میرے لیس فارچونیٹ جو ہمارا جو طبقہ ہے, جو لیس ویل ٹو ڈو ہے,
جو غربت کی سطح کے بہت قریب ہے, اس کی ڈیلی لائف کیا ہے. نا صرف نمبرز اور فگرز اور ڈیٹا اور اپنے سیکرٹری سے آپ نے ڈیٹا لے لینا, دیٹ از ناٹ انف. You need to be in tune with the daily, جو ریگرز ہیں, جو کامن پاپولیشن, جو نچلا طبقہ جو ہے ہمارا, پسا ہوا طبقہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, اس کی جو ڈیلی زندگی کی جو معمولات زندگی ہیں, اس سے جب تک آپ ان ٹیون نہیں ہوں گے, جب تک آپ اویئر نہیں ہوں گے کہ بھائی اس کا جو گھر کا راشن کا جو خرچہ ہے, جو وہ یہ چولہا جو چل رہا ہے, اس کا مہینے کا خرچہ کتنا ہے ایک بیسک گھرانے کا, جب آپ کو یہ بات پتہ ہی نہیں ہوگی, اور تو آپ جو اس لیول پہ وہ ڈیسیژن میکنگ آپ افیکٹولی کر ہی نہیں سکتے. پھر آپ کو انفارچونیٹلی پھر آپ کو وہی تصویریں دیکھنی پڑتی ہیں کہ آپ پراڈو سے اتریں گے اور کیلے کا گچھا لے کر جو ایک کیلا توڑ کے غریبوں میں دے دیں گے. پھر جب آپ when you're not in tune with these things, when you don't know the daily rigors of your common جو population ہے, تو پھر آپ کو اس طرح کی انفارچونیٹ چیزیں دیکھنے کو ملیں گی. اور اس نے اور ایکسپوز کر دیا ہے جب سے یہ فلڈ کا جو ایک آزمائش آئی ہے قوم پہ, اس نے اس ڈیوائڈ کو, دس لیک آف سورٹ آف ہمارے جو پولیٹیشینز جو ان ٹیون نہیں ہیں ہمارے لوکل پاپولیشن سے, اس کو اور اس ڈیوائڈ کو ایکسپوز کر دیا ہے. جو آپ جس طرح کے ایک ہارفک قسم کے جو آپ کلپس اور مناظر دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک کوئی بیٹھا ہوا ہے تخت کے اوپر اور بچے سامنے بیٹھے ہیں اور پھینک کے ان کو کھانا دے رہا ہے, کیچ ہے. تو اس طرح کے جسے کہتے ہیں ٹون ڈیف, سینس لیس, اور جسے کہتے ہیں ویری سیلفش, ایون میں کہنا چاہوں گا, جو آپ کو جو مناظر ہیں وہ دیکھنے میں زیادہ سے زیادہ آ رہے ہیں. اینڈ دس از ریفلیکٹیو, جو پھر جو پاپولیشن کا ایک جو ریئیکشن آ رہا ہے اس کے اگینسٹ, وہ بھی آپ کو اس کے بھی آپ کو آن لائن یوٹیوب پہ آپ دیکھیں کافی ریئیکشن آ رہا ہے, جو ناؤ پیپل آر ریسپونڈنگ بیک کہ بھائی آپ نے ہماری زندگیوں کے اوپر 70 سال سے جو ہے ہم پہ رول کر رہا ہے کہ خاندان, اینڈ یو ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ فار اس. اپنی زمینیں بچانے کے لیے آپ نے پانی کھول دیا ساری, ہم بہ گئے. تو ایسے تو ان ٹیون ہونا بہت ضروری ہے, احساس کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اسی کے اندر جیسے باقی تمام احساس کے پروگرام ہے, احساس راشن کا جو پروگرام ہے, آئی تھنک یہ بہت ہی امپورٹنٹ پروگرام تھا, کیونکہ آبویسلی انفلیشنری جو پریشر ہوتا ہے اکانومی کے اوپر, کووڈ کے بعد سے گلوبلی انفلیشنری پریشر آیا جہاں پہ قیمتیں بڑھ رہی تھیں. اور ایسے میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ جو ہمارا جو اس کو پروٹیکشن دیں نچلے طبقے کو, ہمارے غریب طبقے کو, کہ وہ اپنے گھر کا چولہا اپنی جو عزت کو محفوظ رکھتے ہوئے اپنے گھر کا چولہا جو سفید پوش طبقہ ہے وہ چلا سکے. تو اس میں بیسکلی احساس راشن پروگرام جو تھا, دیٹ واز دا پروگرام جہاں پہ جو آپ کے جو کریانہ اسٹور ہیں, جو بیسکلی آپ کی گروسری اسٹورز ہیں, گلی محلے میں جو کھلے ہوئے ہیں, those were basically roped in, ان کو آپ نے انکلوڈ کیا اس پروگرام کے اندر. At least that was the initial idea جب یہ پروگرام لانچ ہوا تھا, کہ they would participate in this program, اور نیشنل بینک کی سپورٹ بھی اس میں شامل ہوگی, and those stores could register with the government authority, relevant government authority, and people could then go اور وہاں سے جو ہے راشن لے سکتے ہیں, جس میں آپ جو آپ کی روزمرہ کی ضرورت کی چیزیں ہیں, جیسے گھی ہے, آٹا ہے, دالیں ہیں, اس طرح کی جو چیزیں جو آپ کو بہت ڈیلی یوز کی, بہت فریکوینٹ یوز کی چیزیں ہیں, کوکنگ آئل ہے, اس میں آپ کو 30% جو ہے اس میں آپ کو رعایت ملے گی, ڈسکاؤنٹ ملے گا. تو جو اگر جو مارکیٹ میں اگر آپ کو 100 روپے کی چیز مل رہی ہے تو وہ آپ کو 70 روپے میں, جو ویل ٹو ڈو لوگ ہیں ان کے لیے 30 روپے کا جو 30% کا ڈفرنس ہے, دس مائٹ ناٹ ساؤنڈ اے لاٹ, لیکن جو غریب طبقہ جو ہے جس کو ایک ایک پیسہ اس کے لیے ضروری ہے, it could be the difference between him, that family being broke by the 25th, or being able to survive until the 30th till the end of the month. So the 30% یہ جو رعایت تھی, but it was a very good program, but as with the Very well said, Monas bhai. I totally agree with you کہ in tune ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ اپنی پبلک کے ساتھ in tune نہیں ہو تو پھر آپ کس قسم کے لیڈر. سمن ابھی back to you please. بالکل. پھر آپ یہی کہتے ہیں کہ وہ تو میں چاہے اپنے کپڑے بیچ کے آٹا دلا دوں گا, لیکن وہ پھر صرف باتیں ہی رہ جاتی ہیں نا, پھر وہ اس سے کچھ ہوتا نہیں ہے, پریکٹیکلی نہیں ہوتا ہے. کہ کیا خیال ہے مصبر؟ Sure, actually میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا یہاں پہ. اگر آپ پاکستان کا اگر میڈیا ہسٹری اٹھائیں تو بفور عمران خان صاحب کا جب حکومت آئی, اس سے پہلے تک آپ اکثر نیوز دیکھتے ہوں گے کہ
इस शख्स ने खुदकुशी कर ली, you know, एक सफेद शख्स ने खुदकुशी कर ली, या अपने आप को आग लगा ली because he couldn't afford paying his electricity bill, because he couldn't afford feeding their child, right? फिर खान साहब का ये 3-3.5 साल की हुकूमत आई जिसमें इस तरह के प्रोग्राम्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस हुए. इफ यू एक्चुअली अगर आप उस पर गौर करें तो आपको इन 3-3.5 सालों में इस तरह का कोई इवेंट मीडिया पे कवर होता हुआ नहीं नजर आया. किसी शख्स ने ऐसा नहीं किया. उसकी रीजन क्या है कि एक जो सफेद पोश शख्स है जो हलाल कमा रहा है, before, like me personally, before I ask for something, I mean, you know, that's like a death of me. So before I do that, I'll be like, you know what, I don't even want that life. तो ये चीज एक एहसास जो प्रोग्राम्स का जो बैनर था, इसने बहुत सारे सफेद पोश लोगों की इज्जत रखी है. इसी से मैं सोनिया आपसे एक सवाल करूंगा. एक प्रोग्राम था एहसास आमदन. ये जो प्रोग्राम इंट्रोड्यूस कराया गया था, आपके ख्याल में ये कैसे बेनिफिशियल हो सकता है? आई मीन ऑब्वियसली इट वाज बेनिफिशियल फॉर द पीपल, बट हाउ कुड वी यूज द सेम प्रोग्राम टू बेनिफिट द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान? ये जो एहसास प्रोग्राम है टोटल, it has not just the cash benefit like ये जो 12,000 आप दे रहे हो, which goes a long way. It has a lot of other things built into it under its umbrella. It has the petrol cards, right? It has the scholarship programs. It has राशन की तो हमने बात की है, पनाहगाह की भी बात की है. तो आप देखो definitely कैसे it's a give and take. When you help the people and help them uplift themselves, then obviously the state is also going to benefit. If there's a student, let's say, he's a very bright student, magar again, the house is not even affording food to eat the next day. So you know, he can't study and become something like, you know, professional, jo state ko bhi phir baad mein benefit kare. So I think this program goes a long way. Not only or like petrol cards, gas is so expensive. So if somebody cannot is worried all the time ke office jaane mein mere itne paise kharch ho jate hain, so you know koi bhi emergency ho sakti hai kisi ko. So to get out of that like phase and to go beyond and then uplift yourself, then ultimately jab aap kuch ban rahe ho us program ki help se, to state hi aapki benefit kar rahi hai indirectly. बिल्कुल मैं एग्री करूंगा. एज लाइक यू नो वंस जैसे एहसास आमदन में they were helping people to build their businesses. When they're back on their feet and if they pay back that amount, you're increasing number of taxpayers eventually. आप क्वालिटी ऑफ लाइफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा रहे हो. होता क्या है, ज्यादातर लोग कोई कारोबार क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज खाने को पैसे हैं नहीं, मैं कमाऊंगा कहाँ से, राइट? मैं कैसे कोई बिजनेस कर सकता हूँ जब एक चपरासी की तनख्वाही 7-8-10 हज़ार रुपए है लेकिन उसका किराया 5,000 रुपए है, 1,000 रुपया उसका आने जाने में लग जाता है, खाने को उसके घर में नहीं, बिजली के बिल, लाइक वो हार्डशिप्स जो हैं. तो जब आप वो उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ एक स्टैंडर्ड बढ़ा देते हो ना, तो जैसे अब हम यहाँ पे हैं, लाइक वी हैव वन इनकम दैट वी आर वर्किंग ऑन, जो हमारी जॉब है, लेकिन देन सिंस वी हैव दैट क्वालिटी ऑफ लाइफ, आई एम ऑलवेज थिंकिंग कि यार मैं थोड़ा सा इसमें इन्वेस्टमेंट करूँ तो दैट वुड बी माय सेकंड स्ट्रीम ऑफ इनकम, दिस वुड बी माय थर्ड स्ट्रीम ऑफ इनकम, राइट? तो वो क्या है, क्योंकि वी हैव अ क्वालिटी ऑफ लाइफ. जब वो क्वालिटी ऑफ लाइफ आप पाकिस्तान में लोगों को देंगे, eventually they will start thinking outside the box. अभी तक क्या किया जा रहा है जी, पकड़ा दो, बस इनको सिखाना नहीं कमाना कैसे है, इन्हें सिर्फ दे जाओ. और I think एहसास आमदन was one of those programs. यार इनको actually सिखाओ, not to just don't give them a fish, teach them how to catch a fish. क्या ख्याल अली भाई आपका? नहीं, आपने बिल्कुल ठीक कहा. मुझे खान साहब की एक बात याद आ गई जैसे कि उन्होंने कहा था कि पैसे से यूज नहीं होना, पैसे को यूज करना है, राइट? तो पैसे से कभी यूज नहीं होना. हमने इन क्वेश्चन आंसर को तो हमने बहुत अच्छे तरीके से निभाया. तो अगर आप कोई लास्ट कमेंट देना चाहें उसके बाद हम रैप अप करेंगे और इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में आम आदमी के क्वेश्चंस आम आदमी से जरूर पूछेंगे. तो प्लीज कोई लास्ट कमेंट आप 1 लाइन 2 लाइन कहना चाहें तो है. So I'll just want to wrap up at my end like you know we have a leader like Momina said, and this kind of leader comes once in a century. We have to value that leader. We have to like you know give him a chance for our country, because देखो he had this vision for his nation. उसने promise किया और फिर उसने implement किया जो उसने promise किया. So that is huge, and we are still a developing country, so we cannot afford the nonsense that is going on there right now. Okay, अब मैं आता हूँ, अब आप आओ, अब वो चोरी, अब वो चोरी. No.
we have to, like, you know, save our people and give them a chance in this world. So definitely pray for Pakistan and just hope for the best. Yeah. Awesome. Momna Api, if you want to go ahead. मैं तो बस खान साहब को कहूँगी, खान साहब इस वक्त कौम जो है ना आपके पीछे नहीं खड़ी, आपके साथ में खड़ी, आप कदम बढ़ाएं, हम आपसे आगे हैं, आपके आगे चलेंगे, तो और इंशाल्लाह बस अनकरीब ये होएगा इंशाल्लाह. Manus bhai, go ahead please. Any last comments? जी, so जैसे आज हमारी डिस्कशन जो थी वो प्रिडोमिनेटली एहसास के जो अम्ब्रेला के नीचे जो प्रोग्राम्स थे उनके बारे में थी. तो यहाँ पे एक चीज जो मैं ऐड करना चाहूंगा, जो कि खान साहब ने अपने जब वजीर आजम जब वो बने थे 2018 में, उसके बाद आई थिंक पहले ही खिताब में उन्होंने जो पब्लिक से जो एड्रेस किया था उसमें एक बात मेंशन करी थी जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट और की लगी मुझे, वो थी डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन कैपिटल. ठीक है जी, तो वो जो है आई थिंक दैट इज द की टू सक्सेस फॉर पाकिस्तान, क्योंकि यू आर अ ह्यूज पॉपुलेशन, यू नो, इट हाई डेंसिटी पॉपुलेशन है, छोटे एरिया के अंदर 220 मिलियन के करीब जो ऑफिशियल फिगर्स है उसके मुताबिक लोग वहां पे रह रहे हैं, जिसमें ज्यादातर जो पॉपुलेशन है वो आपकी यंग है, यू नो, यूथ है. तो वहां पर जो जैसे आप अली ने भी जैसे भी पहले बोला कि जो वोकेशनल ट्रेनिंग है वो बड़ी जरूरी है. डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन कैपिटल जो है दैट इज ऑफ पैरामाउंट इंपॉर्टेंस, क्योंकि किसी भी मुल्क में आप जाएंगे तो वहां पे सारे के सारे ब्रेन सर्जन या हार्ट सर्जन या न्यूक्लियर साइंटिस्ट नहीं बैठे होते, सारे एस्ट्रोनॉट नहीं होते. उसमें देयर इज अ यू नो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व होता है, उसमें बहुत सारे लोग जो है, उसमें प्लम्बर भी होता है, कोई इलेक्ट्रिशियन भी होता है, कोई उसमें आपका HVAC टेक्नीशियन भी होता है, कोई गाड़ी का मैकेनिक होगा, कुछ डॉक्टर्स भी होंगे, यू नो. सो द पॉपुलेशन, आपने बेसिकली पूरी कौम को जो है वो रोटी कपड़ा मकान के चक्कर में ऐसा उलझा के रखा हुआ है कि उनको अपनी स्किल सेट को इम्प्रूव करने का मौका ही नहीं मिला, ना उनकी वो सोच है कि हम अपनी स्किल सेट को डेवलप करें. रियलिटी ऑफ लाइफ इवन इन द यूएस के बहुत कम लोग 4 ईयर कॉलेज पूरा करते हैं और उससे भी कम लोग डॉक्टर इंजीनियर बनते हैं, लाइक मोने सेड. बट यहाँ पे टेक स्कूल है बहुत, and a lot of kids after high school go to tech school, and every skill is priceless. We need everybody in that's why concept says, right? That's why he have seen the world, he has an exposure. Exactly. But these politicians does not have that exposure, they don't have that vision. Samanapi, please go ahead, your last comments. मेरा बस खाली ये कि जिस एक प्रोग्राम के बारे में हमने इस वक्त बात नहीं की और जो मेरा शायद या बहुत कम बात की और मेरा बिल्कुल फेवरेट प्रोग्राम है, वो जो अंडर ग्रेड स्कॉलरशिप वाला प्रोग्राम है खान साहब का, वही एहसास की ही अम्ब्रेला में आता है. वो भी 4 साल में करीब 2 लाख स्टूडेंट्स के लिए जिसमें स्कॉलरशिप्स हैं, और उसके मतलब सिर्फ ट्यूशन फीस नहीं, उसके अंदर साथ में छोटा सा स्टाइपेंड भी होना, इम्पॉवरिश्ड ज्यादा जो इलाके हैं वहां से उन लोगों को चांस देना पढ़ाने का, और खवातीन के लिए 50% तक का कोटा होना. तो मेरा तो सबसे ज्यादा एक वो पसंद का प्रोग्राम है. तो इंशाल्लाह अगले किसी प्रोग्राम में उसके बारे में भी बात करेंगे. एंड आई जस्ट वांट टू थैंक ऑल ऑफ यू फॉर टेकिंग द टाइम. सर जी बिल्कुल, मैं एग्री करता हूँ. इमरान खान साहब बात करते हैं अक्सर रियासत मदीना की, एंड हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है कि इंसान मुसलमान जो है वो एक जिस्म की मानद है, और जब जिस्म के एक हिस्से में तकलीफ होती है तो पूरे जिस्म को उसका पता लगता है. इसी तरह हमारा एक मुल्क है, ऑब्वियसली इस्लाम के नाम पे हम लोगों ने लिया है, हमें और लोगों का एहसास करना चाहिए. और जो सबसे बेहतर बात मैं समझता हूँ, हमें वो लीडर चूज करना चाहिए जिसको हमारा एहसास हो, ना कि ऐसे लोग कि जिनको इस चीज की परवाह नहीं कि आम आदमी के क्या मसाइल हैं और वो किन चीजों से गुजर सकता है. इसी बात पे खत्म करेंगे. मिलते हैं कुछ आम पाकिस्तानियों के साथ हमारे सवाल और कौम के जवाब में.